जेल में अलकादर यूनिवर्सिटी का केस चल रहा था। उसमें गवाह की एग्ज़ामिनेशन और क्रॉस एग्ज़ामिनेशन कंप्लीट हो चुकी है। आज सबसे बड़ी डेवलपमेंट इस केस में हुई है वो ये कि लास्ट टाइम हमने आपको ज़िक्र किया था कि चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर जब यूनिवर्सिटी का आया था तो रिकॉर्ड के मुताबिक उसने एडमिट किया था कि इस प्रोजेक्ट से खान साहब ने कोई फ़ायदा नहीं लिया, न ही बीबी ने लिया है। आज उसकी भी एक बड़ी डेवलपमेंट हुई है। जो ये कहा करते थे कि ज़मीन मुफ्त में लाट हुई है, आज गवाह ने एडमिट किया है कि कोई ज़मीन मुफ्त लाट नहीं हुई थी, बल्कि ज़मीन की कंसिडरेशन पे हो चुकी है और वो रिकॉर्ड का हिस्सा है। इसके साथ ही प्रोसिक्यूशन का मेन केस ज़मीन बोस हो चुका है। इसी तरह हमने आपको कहा था कि तोशाखाना का केस भी, जिसमें बीबी का न नाम है, न उन्होंने पैसे दिए थे, न उन्होंने पैसे लिए थे, न उनकी लिस्ट में नाम है, वो भी एक बोगस और बेसलेस केस था जो प्रोसिक्यूशन ने खुद हाई कोर्ट में एडमिट किया था कि वो जजमेंट सस्टेनेबल नहीं है। इसलिए आज खान साहब ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए ये ऐलान किया है कि मैं, चूँकि ये मैलिशियस प्रोसिक्यूशन मेरी करवाई गई है, सियासी बुनियादों पे ये केस बनवाए गए हैं, इसलिए खान साहब ने आज कहा है कि जो मेरे ख़िलाफ़ अप्रूवर बन गए थे उन अप्रूवर पे और मैं चेयरमैन ने पे ख़ुद केस करूँगा और वो केस इस मैलिशियस प्रोसिक्यूशन के लिए होगा। इसके साथ ही खान साहब ने आज इसका तज़किरा किया है और हमने लास्ट टाइम भी आपको कहा था बीबी की सेहत के बारे में। अब ये कहा जा रहा है कि बीबी को कोई ज़हर नहीं दिया गया है। हमने मुतालिबा किया है कि डॉक्टर की टेस्ट हर सूरत होने चाहिए। आज भी हमने मुतालिबा रखा है कि बीबी के टेस्ट होंगे और टेस्ट शौकत खानम हॉस्पिटल में हो और टेस्ट में उनका अपना मुआलिज डॉक्टर मौजूद हो और उसके बाद जो टेस्ट आए उसी रिपोर्ट को हम एक्सेप्ट करेंगे। ये हमने मुतालिबा किया है और हमें उम्मीद है इंशाअल्लाह ताला कि इस हफ्ते उस पर अमल दरामद होगा। खान साहब ने आज इस बात का भी अदा किया है कि जिस तरीके से कोशिश की जा रही है, हमारे जीते हुए कैंडिडेट के ख़िलाफ़ एक प्रोपेगेंडा किया जा रहा है, दरख्वास्त दी जाती है, रिकाउंटिंग की जा रही है और रिकाउंटिंग में उसकी मेजॉरिटी को माइनॉरिटी में बदल दिया जाता है, उसकी जीत को शिकस्त में बदल दिया जाता है। हम उसका अदा करते हैं। खान साहब ने उसकी मिसाल दी है कि ये 1971 की तरफ आप हालात को लेके जा रहे हैं। उस वक्त भी ऐसा ही हुआ था। हमूदुर रहमान कमीशन में भी इसका जिक्र है कि जिस पार्टी को मेजॉरिटी मिली थी ऑन पर्पस उसके लोगों को डिस्क्वालीफाई कराया गया, बाय इलेक्शन करवाए गए और मेजॉरिटी को माइनॉरिटी में तब्दील कराया गया। हम वार्न कर रहे हैं, हम इस्तदा कर रहे हैं, हम मुतालिबा करते हैं कि इस रविश को रोका जाए। इलेक्शन कमीशन जो थ्रू आउट इस पीरियड ऑफ टाइम अपने आईनी जिम्मेदारी निभाने में नाकाम हो चुका है, हम इलेक्शन कमीशन से इस्तदा करते हैं कि हमारे कैंडिडेट की जीत को शिकस्त में बदलने का सिलसिला फिलफोर रोका जाए। इससे हालात ख़राब होंगे, इससे पार्लियामान की जो बैलेंस है वो ख़राब हो जाएगी। हम आगे की तरफ बढ़ना चाहते हैं, हम पार्लियामान का हिस्सा है, अपना रोल एज अपोजिशन पार्टी अदा करना चाहते हैं। आप इसमें गैर आईनी और गैर कानूनी कार्रवाइयाँ बंद कर ले, हमारे कैंडिडेट की मेजॉरिटी को माइनॉरिटी में बदलने की मज़ीद कोशिश ना करें। साथ ही साथ आज पॉलिटिकल बातें भी हुई खान साहब के साथ। सेनेट के इलेक्शन आ रहे हैं, सेनेट के इलेक्शन जो KPK के इलेक्शन पोस्टपोन कराए गए। हमने ये पहले कहा था कि जब तक इलेक्टरल कॉलेज कंप्लीट ना हो तो आप स्पीकर डिप्टी स्पीकर के इलेक्शन ना कराएं, आप प्राइम मिनिस्टर और चीफ मिनिस्टर के इलेक्शन ना कराएं। लेकिन उस वक्त कहा गया कि ये इलेक्शन हो सकते हैं। फिर KPK को क्यों डिस्क्रिमिनेट किया गया, क्यों वहाँ इलेक्शन नहीं कराए? अब जबकि KPK के रिप्रेजेंटेशन इलेक्शन में नहीं है, इसलिए हम मुतालबा करते हैं कि जब तक वो इलेक्शन ना कंप्लीट हुए हों, जब तक KPK के सेनेटर ना आए हों, तब तक सेनेट की इलेक्शन चेयरमैन और डिप्टी चेयरमैन की इलेक्शन ना हो। ये हमारा मुतालबा है। लेकिन साथ ही साथ हम ये कहते हैं, आज खान साहब ने फैसला किया है सेनेट में हमारा अपोजिशन लीडर अली ज़फ़र साहब होंगे और सेनेट में हमारे पार्लिमानी लीडर ओन पपी साहब होंगे। इसके साथ साथ
ہم مقابلہ کریں گے ان کے ساتھ، لیکن ہم یہ کوشش کریں گے کہ پوائنٹ آف آرڈر پہ یہ بات اٹھائیں کہ الیکشن اس وقت تک نہ ہو جب تک کہ پی کے سینیٹر واپس نہ آئے ہوں۔ یہ بتائیے کہ آپ نے کل بھی ایک قومی اجتماع میں یہ کہا کہ ہماری صفوں میں اس طرح عقید اور صاف موجود ہے۔ آج خان صاحب نے بھی اس بات کا اعتراف کیا ہے کہ کچھ لوگ ہماری پارٹی میں ایسے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ سے لاتے ہیں، اس کے بعد ایسے بیانات جاری کرتے ہیں، بشرا بیوی کے متعلق بیان جاری کیا گیا ہے۔ ایسے کون سے لوگ ہو سکتے ہیں آپ کی صفوں میں جو اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ وابستہ میں ہیں اور آپ کی پارٹی کے خلاف بیانات جاری کر رہے ہیں؟ دیکھیں، وہ شہریار افریدی صاحب نے ضرور کہا، شہریار افریدی ہمارے بہت اچھے ورکر ہیں، ہمارے پاس اس کا بہت بڑا ریکارڈ ہے اور اس نے بڑی قربانیاں دی ہے اور اس نے بڑے ڈٹے رہے ہیں۔ اگر آپ لیڈر ہے ہمارا اور ہمارا ہیرو ہے، اس کے جو الفاظ کہے ہیں، دیکھو ہم کوشش صرف یہ کر رہے ہیں کہ پارٹی کے درمیان اگر آپ نے کوئی بات کرنی ہے تو پارٹی کے پلیٹ فارم پہ کریں، آؤٹ سائڈ کہنے کی ضرورت نہیں ہے۔ میرے پاس کوئی ایسا ثبوت نہیں ہے، نہ کوئی ایسے ہے کہ کون لوگ کوئی ملے ہوئے ہیں۔ ہر پارٹی یا لیڈران صاحبان ایک دوسرے کو کہتے رہتے ہیں، تو یہ ایک روٹین ہے، لیکن میرے دل میں اور ہمارے سب کے دلوں میں شہریار افریدی صاحب کے لیے بہت بڑی جگہ ہے۔ لیکن شہریار افریدی صاحب نے جو بات کی ہے، جس کینڈیڈیٹ کے لیے آواز اٹھائی ہے، وہ ہم ہر بار میں تائید کرتا ہوں، اس نے درست بات کی ہے۔ ورکرز کو سینٹ کے الیکشن میں جو ہے جنہوں نے قربانیاں دی ہیں اور خرم ذیشان کے لیے انہوں نے آواز اٹھائی ہے، خرم ذیشان کا نام ڈراپ کیا جانا یہ خان کے فیصلے کی توہین ہے۔ اور صاحب یہ بتا دیں کائنڈلی، ڈاکٹر جو بشرا بیوی کے ڈاکٹر ہیں انہوں نے میڈیا میں کہا کہ ایسا کوئی ثبوت نہیں پایا گیا کہ ان کو زائد کیا گیا۔ دیکھو، ہم نے اس کا ذکر کیا ہے، ڈاکٹر صاحب نے فزیکل معائنہ کیا، فزیکل معائنہ سے سلو پوائزننگ کا کوئی اثر نہیں پڑتا۔ سلو پوائزننگ کا آپ کو تب پتہ چل جاتا ہے جب آپ ٹیسٹ کرتے ہیں، جب سارے ٹیسٹ کرتے ہیں، اور اس کے لیے جو ڈاکٹر ہے وہ آئیں گے، وہ ٹیسٹ کریں گے تو اس کے بعد پتہ چلے گا، کیونکہ وہ ایک ٹائم پیریڈ ہے، اس لیے ہمارا مطالبہ کہ پہلے ٹیسٹ ہو اور یہ کلیئر ہو، کیونکہ اس میٹر کو سیریسلی لینا چاہیے اور اس پہ پالیٹکس نہیں ہونے چاہیے۔ اور صاحب یہ بتائیے کہ آج خان صاحب نے بتایا کہ جوڈیشل کمپلیکس میں ان کو قتل کرنے کا منصوبہ جو ہے وہ تیار کیا گیا تھا اور وکلا کی جانب سے قبل از وقت جو ہے وہ خان صاحب کو آگاہ کیا گیا اور ان کی جان جو ہے وہ بچ گئی تھی۔ تو یہ بتائیں، اگر اس منصوبے کا آپ کو اس وقت پتہ چل گیا تھا تو آپ نے کوئی اس کے خلاف کوئی درخواست کیوں نہیں دائر کی؟ اور دوسرے نمبر پہ یہ بتائیے کہ انہوں نے بتایا کہ جو عارف علوی ہیں ان کے ذریعے انہوں نے عاصم منیر کو ایک میسیج بھجوایا تھا اور اس میں انہوں نے بتایا تھا کہ ہم فوج کے خلاف نہیں ہیں، اور عاصم منیر نے بھی ان کو یہ گارنٹی دی تھی کہ وہ بھی ان کے خلاف نہیں ہے۔ اگر اس وقت یہ چیزیں طے ہو گئی تھی تو آپ کون سی ایسی چیز ہے جو بیچ میں ماضرائی جو ہے وہ کی جا رہی ہے اور ابھی بھی وہ عاصم منیر کا براہ راست نام لے رہے ہیں کہ اگر بشرا بیوی کو یا مجھے کچھ ہوا تو اس کی ذمہ داری جو ہے وہ عاصم منیر پر آئے؟ دیکھیں، اس وقت وہ جیل میں ہیں اور جو بشرا بیوی ہیں وہ گھر میں اکیلی ہے، دروازے بند ہیں، کھڑکیاں بند ہیں، اور جس کی کسٹڈی میں وہ ہیں، تو obviously صحیح فرما رہے ہیں کہ اگر اس کو کچھ ہو جاتا ہے تو کون اس کے رسپانسیبل ہوگے، کون یہ سارا کچھ کرا رہا ہے۔ وہ خان صاحب نے اسٹیٹمنٹ دی ہے۔ جہاں تک کمپلیکس کی بات ہے تو آپ کمپلیکس کی ویڈیو دکھا کے دیکھیں، وہاں جتنے وکلات ہیں اس سے 10 گنا زیادہ آپ نے دیکھیں کہ وہ سارے ایف سی والے لوگ بیٹھے ہوئے تھے، ہمیں چلنے کی جگہ بھی نہیں ملی تھی، اور وہ سارے ویڈیو آپ نے دیکھے تو جس وقت خان صاحب آ رہے تھے تو جس طریقے سے شیلنگ کی جا رہی تھی وہ سب نے دیکھا ہوا۔ اور صاحب یہ بتائیے گا کہ خان صاحب نے کہا ہے کہ جو سیاسی کمیٹی تشکیل ہوئی ہے جس میں 14 لوگ شامل جی، یہ کمیٹی جو ہے سیاسی فیصلے کرے گی جماعت کی، جی ہاں، اور جو کور کمیٹی ہے وہ ان فیصلوں کی توثیق کرے گی، ٹھیک ہے۔ یہ بتائیے گا کہ جو اس سے قبل کمیٹیز بنائی گئی تھی، جو فوکل پرسنس کی کمیٹی، ان کی تبدیلی کی وجہ کوئی یہ تو نہیں کہ جو بشرا بیوی نے الزام لگایا تھا کہ پارٹی کے اندر سے کچھ لوگ ان پر امریکی ایجنٹ لگانے کا الزام لگایا؟ نہیں، دیکھو وہ الگ ہے، بات سے بات کری ہم سم ٹائم کر دیتے ہیں پارٹی میں کہ ہم ہمیشہ نوٹیفیکیشن کر دیتے ہیں، اب ادروائز تو زیادہ تر پارٹیوں میں نوٹیفیکیشن نہیں بھی ہوتا۔ جو پولیٹیکل پارٹی ہم نے بنائی ہے وہ پولیٹیکل کمیٹی ہے اور پولیٹیکل معاملات کو وہ دیکھے گی، چھوٹے توڑے سے ممبر ہے اور سارے صوبوں کے اس میں نمائندگی ہے، وہ ہم نے رکھے ہوئے ہیں، تو جس ایکسٹینٹ یہ پولیٹیکل پارٹی ہے۔ جہاں تک فوکل پرسن کی، تو فوکل پرسن کا صرف اور صرف ایک پرپس کے لیے رکھا تھا، کیونکہ جیل کے ساتھ ہم کمیونیکیٹ کرتے ہیں اور زیادہ تر وہ ہمیں یہ کہتے ہیں کہ 1-2 بندوں کا ایسا نام دے دیں جو ہمیں نام بتائیں کہ کن لوگوں نے خان صاحب سے ترسڈے والے دن ملنا ہے، سو فار دیٹ پرپس ہم نے اس میں نام ایڈ کر دیا۔ خان صاحب نے یہ بھی کہا ہے کہ کچھ لوگ ہیں پارٹی کے اندر جن کے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ رابطے ہیں اور ان لوگوں کو دیکھ کر ہی ہم جو سیاسی معاملات ہیں ان میں چینج لا رہے ہیں، تو کیا یہ درست ہے کہ پارٹی کے اندر کچھ لوگ ہیں؟ خان صاحب کا وسیع تجربہ ہے اور وہ جانتے ہیں، میرے علم میں نہیں ہے، لیکن جو خان صاحب فرما رہے ہیں صحیح فرما رہے ہیں۔
जो भी होगा, लेकिन एनीवे कोई पॉइंट आउट नहीं कर सकता। न खान साहब ने किसी का नाम लिया, ये पार्टी का इंटरनल मामला है, अगर किसी पे वो करते हैं तो अलग बात है। साहब राहियों का सिलसिला शुरू हो चुका है, कल फवाद चौधरी रहा हो गए तो क्या वापस पीटीआई में आएंगे, तो क्या अगला नंबर किसका? नहीं, देखो जो लोग प्रेस कॉन्फ्रेंस कर चुके हैं, जो बयानात दे चुके हैं, जो पार्टी के खिलाफ स्टैंड ले चुके हैं, वो सारे लोग ऐसे हैं, इनको वापस पार्टी में आना ये खान साहब फैसला करेंगे। इंशाअल्लाह ताला खान साहब जब रिहा होंगे उस वक्त देखेंगे कि किस किस ने वापस पार्टी में आना है। एक तासुर ये भी है कि शेर अफजल मरवत की पब्लिक अपेयरेंस बहुत ज़्यादा है, ये बहुत एक्टिव है और पार्टी के अंदर कुछ लोगों को ये बर्दाश्त नहीं हुआ और उनको बैकफुट पे ले गए। नहीं, शेर अफजल मरवत साहब जो है ना वाकई ये है, और वी आर प्राउड ऑफ हिम, और कोई ऐसी बात नहीं है, ये बैक फुट पे ना होते और न है और न पार्टी इसको कर रही है। अभी भी जो पॉलिटिकल कमेटी है उसमें भी इसका नाम है, तो ही इज़ ऑलवेज देयर विद अस। चेयरमैन साहब की बात को आगे बढ़ाते हुए मैं आपकी बात को दुरुस्त करार देता हूँ। मेरी खींचातानी हो रही है और जो कर रहे हैं अब खोल के उनके साथ में करूँगा, खान साहब को भी बताऊँगा, और ये मुझे नुकसान नहीं दे रहे हैं, कमबख्त मेरे साथ बुग़्ज़ मुआवे में पार्टी के काज को नुकसान दे रहे हैं। नहीं उम्मीद सनम जावेद का नाम नहीं, कोई नहीं है, नहीं, कोई नाम नहीं है, कोई। Thank you, Thank you, thank you. शुक्रिया।